बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुफरान अहमद चिश्ती और आप देख रहे हैं हक न्यूज़। नाज़रीन, सेहत आवाम का बुनियादी हक है जिसकी फराहमी हुकूमत की अव्वलीन तरजीह और ज़िम्मेदारी है। पाकिस्तान तंबाकू इस्तेमाल करने वाले 15 बड़े ममालिक में शामिल है। पाकिस्तान में हर घंटे के बाद 12 अफराद हार्ट अटैक की वजह से हलाक हो जाते हैं, जिसकी बड़ी वजह तंबाकू नोशी है। तहकीकाती रिपोर्ट्स के मुताबिक इसमें मौजूद 50 से ज़्यादा केमिकल्स कैंसर जैसी मोज़ी मर्ज़ का सबब बनते हैं। पाकिस्तान नेशनल हार्ट एसोसिएशन के सदर मेजर जनरल रिटायर्ड मसूदुर रहमान कियानी कहते हैं, दुनिया में सबसे ज़्यादा हलाकतें दिल की बीमारियों की वजह से होती हैं, जिसकी एक बड़ी वजह तंबाकू नोशी है। अपने नौजवान नस्ल को तंबाकू नोशी के मुज़िर असरात से आगाह करने के लिए हुकूमत को एक मुअस्सर और जामे पॉलिसी तश्कील देना होगी। इस मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है सेक्रेटरी जनरल पनाह जनाब सनाउल्लाह घुमन। हुकूमत पाकिस्तान इनको दिल की बीमारियों की आगाही के हवाले से खिदमात पर सदारती अवार्ड से भी नवाज चुकी है। बहुत शुक्रिया सर, आपने हमारे लिए टाइम निकाला। थैंक यू चिश्ती साहब, बहुत मेहरबानी। अच्छा सनाउल्लाह साहब, ये बताइए कि तंबाकू नोशी इतनी मुज़िर है लेकिन पाकिस्तान में इसका हर साल इस्तेमाल बढ़ रहा है, आप क्या कहना चाहेंगे इस बारे में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चिश्ती साहब, पहले तो मैं आपका और हक न्यूज़ का बहुत मशकूर हूँ कि आपने मुझे ये टाइम दिया, ये मौका दिया कि मैं आपकी वसासत से ये बात लोगों तक पहुँचा सकूँ। पाकिस्तान नेशनल हार्ट एसोसिएशन पिछले 36 साल से लोगों को दिल की बीमारियों से मुतल्लिक़ आगाही दे रही है कि दिल की बीमारियाँ बहुत महंगा इलाज है। इवन कि इसके टेस्ट इतने महंगे हैं कि गरीब आदमी अफोर्ड नहीं कर सकता। हमारे पास जब लोग आते हैं, हाथ में नुस्खा पकड़ा होता है 4-5 लाख का, तो उनको समझ नहीं आ रही होती कि हम क्या करें। तो हमारी कोशिश ये है कि लोगों को बचाया जाए और इसीलिए ये इदारा बना था कि लोगों को दिल की बीमारियों से बचाया जाए। सही। लेकिन मैं आपका शुक्रिया, आपके टीवी चैनल का शुक्रिया क्यों अदा करना चाहता हूँ, इसलिए कि हम इसके लिए जो मीडिया इस्तेमाल करते थे वो सेमिनार करते हैं, वाक्स करते हैं, हम वर्कशॉप्स करते हैं, लेक्चर्स देते हैं, वो मुख्तलिफ़ जगह पे मुख्तलिफ़ डिपार्टमेंट में जाते हैं, मसाजिद में जाते हैं, गिरजों में जाते हैं, हम जो है ना बड़े बड़े डिपार्टमेंट में जाके ये बातें बताते हैं। लेकिन फिर भी हमारी बातें कितने लोग सुनते हैं, कितने लोग बेनिफिशरी हैं उनके, अगर एक सेमिनार में कितने लोग आते होंगे। लेकिन मैं आपका शुक्रिया इसलिए अदा कर रहा हूँ कि वो बात जो मैं चंद लोगों तक पहुंचाता हूं वो आपकी वजह से आज पूरी दुनिया तक जो है ना वो बात पहुंच रही है इंशाल्लाह। और ये हमारा फ़र्ज़ भी बनता है, हर पाकिस्तानी का ये फ़र्ज़ बनता है कि जो भी आगाही हम अपनी आवाम के लिए दे सकें वो हमें पहुंचानी चाहिए, देनी चाहिए। मैं इसलिए आपका मशकूर हूँ कि आपने जो है ना वो एक काज के साथ खड़े हैं, आपने एक काज को जो है ना वो सपोर्ट कर रहे हैं। और हमारा मकसद है अवामुन नास को बचाना, अवामुन नास की बेहतरी के लिए हम काम कर रहे हैं कि दुनिया को बचाया जाए। अपने लोगों को जो है ना उनकी तकलीफ़ को कम करने के लिए उनको जो है ना वो फैसिलिटेट किया जाए, उनको बताया जाए कि आपकी मिज़री कैसे कम हो सकती हैं। जब हम दिल की बीमारियों की बात करते हैं तो आपने एक बात अच्छी की, उससे बड़ा रिलेटेड क्वेश्चन है कि दिल की बीमारियों के चंद जो है वो ख़ास किस्म के काजेज़ हैं जिनसे हम जो है ना जिनके ऊपर हम अमल दरामद करके दिल की बीमारियों से बच सकते हैं। उसमें एक काज जिस पे आज आप बात करना चाहते हैं, एक मेन वजह जो है वो तंबाकू नोशी है। तंबाकू नोशी ऐसे ही है जैसे आप पेट्रोल को आग दिखा देते हैं, ठीक है। दिल की बीमारियों के लिए ये इसी तरह ही है तंबाकू नोशी जो है ना। दिल की बीमारियां नहीं, बहुत सारी बीमारियां जो है ना इससे पैदा होती हैं। आप देख लें कैंसर जो है ना वो आपने बताया कि 50 इसमें केमिकल ऐसे हैं जो सिर्फ कैंसर पैदा करते हैं। दिल की बीमारियां पैदा करते हैं, गुर्दे इसकी वजह से फेल होते हैं, बाकी चीज़ें आपकी कितनी सारी जो है ना वो बीमारियां हैं जो इसकी वजह से जो है ना वो बनती हैं। तो इसलिए हम इसके बारे में भी बात करते हैं। और अगली बात जो आपने बड़े जो है ना वो अपने इंट्रो में कहा कि गवर्नमेंट का भी हक बनता है। मैं अगर लोगों को आगाही देता हूँ, हम स्कूल में जाते हैं, कॉलेजेस में जाते हैं, बच्चों को बताते हैं, वालिदैन को बताते हैं, बड़े बड़े डिपार्टमेंट में बताते हैं, कितने लोगों को हम बताते हैं हमारी बात सुने। कोई अगर हमारी बात सुनता है वेल एंड गुड, नहीं सुनता फिर भी उसकी मर्जी है। हम जो है ना बच्चियों के कॉलेजेस में जाते हैं और बच्चियों से रिक्वेस्ट करते हैं आप वो आवाज़ है जिसकी आवाज़ सुनी जाती है। एक बच्ची अगर अपने वालिद को कहती है तो उसकी आवाज़ सुनी जाती है, भाई को कहती है तो मानी जाती है, मामू चाचा को कहती है तो उसकी आवाज़ मानी जाती है। हम ये मीडिया इस्तेमाल करते हैं लोगों को कहने के लिए। लेकिन आपने जो बात की कि सेहत जो है वो हर एक का हक है और गवर्नमेंट को इसके ऊपर अमल दरामद करना चाहिए, बड़ी अच्छी आपने आज मेरे दिल की बात की है कि गवर्नमेंट को अपना किरदार अदा करना चाहिए इसमें। और ये मैं इस पे बात करता हूँ कि कुछ चीज़ें ऐसी हैं दिल की बीमारियों के काजेज़ में भी, कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो आप नहीं छोड़ सकते, जो मजबूरी है आपने लेनी है, कुछ ना कुछ जो है ना वो किसी हालत में लेनी है, खानी है, अल्लाह ताला ने हलाल की हैं। लेकिन तंबाकू नोशी
ایک ایسی چیز ہے جو آپ کی ضروریات زندگی نہیں بالکل ہے، صحیح. یہ آپ پیسے دے کے بیماریاں خریدتے ہیں. میں آپ کو بتاتا چلوں چشتی صاحب، 2 ارب کا جو ہے نا 2 ارب روپیہ جو ہے نا وہ آپ ہر سال پاکستانی غریب قوم جو ہے دھوئیں میں اڑا دیتی ہے، تمباکو کے دھوئیں میں. فائدہ کوئی فائدہ اس کا مجھے ایک فائدہ بتا دیں کہ اس کا کوئی فائدہ ہے؟ کوئی فائدہ نہیں ہے اس کا. اور بیماریاں ہم 2 ارب سے ہم بیماریاں خریدتے ہیں. گورنمنٹ کا اس کے اوپر کتنا خرچہ آتا ہے؟ 195 ارب روپیہ گورنمنٹ کا صرف تمباکو ریلیٹڈ بیماریوں کے اوپر گورنمنٹ کا خرچہ آتا ہے. اور کئی دفعہ پھر ہمیں آرگومنٹ دیا جاتا ہے کہ جی اس سے ریونیو بھی تو گورنمنٹ کو مل رہا ہے، اس سے اتنا ہم ریونیو. میں آپ کو یہ بتاتا چلوں ریونیو کتنا ہم لیتے ہیں. پچھلے 2-3 سال میں 84 85 86 سم تھنگ. ابھی یہ کہتے ہیں جی ہم جو ہے نا وہ 100 ارب تک پہنچ گئے ہیں، لیکن 100 ارب روپیہ جو ہے نا وہ ہم لینے کے لیے اپنی عوام کو، اپنے لوگوں کو ہم آگ میں جھونک رہے ہیں، جس کے اوپر 195 ارب 100 ارب کماتے ہیں تو 195 ارب اس کے اوپر خرچ کرتے ہیں. اس کے علاوہ 5000 لوگ ہیں جو ڈیلی ہاسپٹلائز ہوتے ہیں تمباکو ریلیٹڈ بیماریوں کی وجہ سے. پھر جو ہے یہ جو ہے ان کی مزری، ان کی تکلیف کی کوئی قیمت ہے چشتی صاحب؟ اگر قیمت ایک بندے کی تکلیف کی قیمت لگا سکتے ہیں آپ کہ کتنی اس کی تکلیف کی قیمت جو ہے نا؟ یہ ساری وہ چیزیں ہیں جو ہمیں دیکھنا ہوگی، ہماری گورنمنٹ کو دیکھنا ہوگی. پھر 1,70,000 کے قریب جو ہے وہ ہر سال لوگ تمباکو ریلیٹڈ بیماریوں کی وجہ سے مر جاتے ہیں. اور ڈکلیئرڈ چیز ہے، تمباکو ڈکلیئر کرتا ہے، کہتا ہے کہ میں اپنے 50% یوزر کو مار دیتا ہوں. اچھا، یہ بچپن سے ہم سنتے آ رہے ہیں نا کہ تمباکو نوشی صحت کے لیے مضر ہے، لیکن دن بدن اس کا استعمال بڑھ رہا ہے. آخر اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کو کس طرح کنٹرول کر سکتے ہیں؟ یہ آپ نے بڑی اچھی بات کی کہ گورنمنٹ کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. پچھلے سال ہم نے ایک سروے کرایا پاکستان میں. سروے کرایا ٹینی ٹارگٹ کے نام سے کہ ہمارے بچوں کو کس طرح جو ہے نا وہ اٹریکٹ لوگوں کو اٹریکٹ کیسے کیا جاتا ہے، تمباکو کی طرف اٹریکٹ کیا جاتا ہے. انڈسٹری جو ہے وہ لوگوں کو کس طرح جو ہے نا وہ کرتی ہے، اپنی پبلسٹی کس طرح کرتی ہے، اٹریکٹ کیسے کرتی ہے. جیسے میں نے بتایا کہ 1,70,000 لوگ جو ہے وہ ہر سال اس سے مر جاتے ہیں. تمباکو خود کہتا ہے کہ میں 50% یوزر کو مار دیتا ہوں، موت دیتا ہوں جو ہے نا ان کو مار جاتا. تو دیکھا جائے تو 4-5-6 سال میں اس کے یوزر تو ختم ہو جانے چاہیے. انڈسٹری نہیں چاہتی کہ ہمارے یوزر ختم ہو جائیں، ہمارا کاروبار ختم ہو جائے. وہ ہمارے بچوں کو اٹریکٹ کرتی ہے، ہمارے بچوں کو اس طریقے سے اٹریکٹ کرتی ہے کہ 1200 بچے روزانہ شوقیہ تمباکو نوشی شروع کرتے ہیں جو ان کی ضرورت نہیں ہے. ہم ایک اور بات کرتے ہیں ششی صاحب، جو ایک سموکر ہے اسے ہم کہتے ہیں یہ وکٹم ہے، اس کی مجبوری ہے، وہ اس کو نکوٹین کی مجبوری ہے، یا اس کو جو فلیور لگا دیا گیا ہے، یا اس میں اندر جو چیزیں ڈالی گئی ہیں ان کی وجہ سے اس کو مجبور کر دیا گیا ہے کہ ابھی وہ سگریٹ اس نے پینا ہے. بچے کی مجبوری ہے کوئی چشتی صاحب؟ بچے کی کیا مجبوری ہے؟ وہ کوئی جو ہے نا اس کو ہم شوقیہ جو ہے نا وہ ان کو کرتے ہیں، ان کو اٹریکٹ کرتے ہیں. اس کو جو ہے نا وہ ہم جو ہے نا اس کی طرف انڈسٹری جو ہے وہ مختلف ٹیکٹس استعمال کرتی ہے کہ بچوں کو اٹریکٹ کیا جائے. ٹھیک ہے، جب بچہ ایک دفعہ سگریٹ پیتا ہے تو اس کی وہ جو ہے نا وہ بڑھ جاتی ہے. اس میں ایسے کیمیکل استعمال ہوتے ہیں، ایسے فلیور استعمال کیے جاتے ہیں کہ ایک دفعہ آپ پئیں گے اور اس کے بعد آپ کی ضرورت بن جاتی ہے. پھر بچے جو ہے نا وہ اس پہ مجبوراً آ جاتے ہیں. 1200 بچے ڈیلی جو ہے وہ نئے انڈکٹ ہوتے ہیں اس کے اوپر شوقیہ، سگریٹ کے اوپر شوقیہ جو ہے نا وہ شروع ہوتے ہیں. اس کے بعد وہ جو ہے نا وہ اس کے پرماننٹ یوزر بن جاتے ہیں جو ہے نا، اور وہ جو ہے نا وہ پرماننٹ ان کے جو ہے نا ڈیلی آپ دیکھیں جو ہے نا، اور اس کے بعد وہ یوزر بن جاتے ہیں. انڈسٹری کے جو ہے نا وہ آپ کہہ رہے ہیں کہ کس طرح بڑھتی ہے، ہم بتاتے جاتے ہیں، بتا رہے ہیں کہ اس کے نقصانات ہیں، یہ 50% لوگوں کو مار دیتی ہے، اس کے اتنے نقصانات ہیں، لیکن پھر بھی یوزر بڑھ رہے ہیں. اس کا جو ہے نا وہ وہی ہے کہ انڈسٹری بچوں کو جو انوسینٹ ہیں، جن کو پتہ نہیں ہے، اپنے وہ نقصان کا نہیں پتہ، اپنے فائدے کا نہیں پتہ، ان کو اٹریکٹ کرتی ہے. کتنا بڑا ظلم ہے کہ ایک بندہ جو سمجھدار ہے اس کو تو پتہ ہے میرا نقصان، بچوں کو تو پتہ ہی نہیں ہے، ہماری ینگ جنریشن. اور میں گورنمنٹ کی جو بات آپ کرتے ہیں، گورنمنٹ کو کیا کردار ادا کرنا چاہیے؟ کہا جاتا ہے جو قومیں اپنے مستقبل سے، اپنی ینگ جنریشن سے منہ موڑ لیتی ہیں یا ان سے جو ہے نا وہ روگردانی کرتی ہیں، ان قوموں کا زوال شروع ہو جاتا ہے. ہمارا تو مستقبل ہی نوجوان نسل پہ ڈیپینڈ کر رہا ہے. جی یہی اگر ہم ان کا خیال نہیں رکھیں گے تو مستقبل سے کیا امید کر سکتے ہیں؟ ایسی بات ہے بالکل. تو یہ کس طرح اس پر کنٹرول کیا جا سکتا ہے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں، کیا رائے ہے آپ کی؟ ایک تو میں ایک اور چیز آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ سگریٹ جو ہے یہ سمپل سگریٹ نہیں ہے. اچھا، اس کے اندر جو کیمیکل ملائے جاتے ہیں، ایسی چیزیں ملائی جاتی ہیں کہ بچوں کو مجبور کر دیا جاتا ہے کہ بعد میں وہ اس کے اوپر جو ہے نا مجبوری ان کی ہوتی ہے، اس کو لگنا ہوتا ہے. اور پھر آپ دیکھیں کہ ہمارے ملک میں جو سروے چل رہا ہے، پہلے یہ تھا کہ 10
मर्दों में से एक खातून जो है वो सिगरेट पीती थी या तंबाकू पीती थी, अभी 5 में से 2 खवातीन, तकरीबन 50-50 हो गया है। खवातीन जो है हमारी बच्चियां, और खवातीन कहाँ से शुरू करती हैं? ये बच्चियां हमारी जो कॉलेजेस की हैं, यूनिवर्सिटी की हैं, वे ये शुरू करती हैं, और ये उसी तरह शुरू करती हैं जिस तरह बच्चे शुरू करते हैं। उनको अट्रैक्ट किया जाता है, मुख्तलिफ तरीक़ों से अट्रैक्ट किया जाता है। बड़ी ख़तरनाक रेशो नहीं है वो जी बिल्कुल जो है ना वो रेशो है, और ये जो है ना उनको अट्रैक्ट किया जाता है। पिछले दिनों मैंने 2-3 प्रोग्राम कराए पार्लियामेंटेरियंस के साथ मिलके, लेडीज़ पार्लियामेंटेरियन के साथ, कि जो है वो कि माँ का क्या किरदार होना चाहिए इस माशरे को जो है ना। तो जिसमें मैंने बताया कि ये बच्चियाँ जो है ना हमारी ज़्यादा जो है ना वो उसमें आ रही हैं, और ये फर्स्ट स्टेप है टूवर्ड्स ड्रग। हमारी बच्चियां यूनिवर्सिटियों में कहते हैं जी बच्चियां नशा करती हैं। जब सिगरेट के अंदर ऐसे केमिकल हम डालेंगे, आप जो है ना वो तंबाकू के अंदर ऐसे केमिकल, ऐसे फ्लेवर्स डालेंगे, तो बच्चियां मजबूरन उससे आगे उनकी जो है ना वो बढ़ती जाएगी और वो नशे की तरफ जाती हैं। आज आपको पता है, आप मीडिया से हैं, आपको पता है कि कितनी बच्चियां हमारी जो है ना नशा कर रही हैं यूनिवर्सिटियों में, कॉलेजेस में। तो वो जो है ना वो किस तरह की हम जो है ना वो बना रहे हैं, अपनी नई नस्ल को किस तरह लेके जा रहे हैं जो है ना। तो ये जो है ना इंकशाफात हैं जी, बड़े खौफनाक इंकशाफात हैं ये, कि हमारी बच्चियां जो हैं वो नशे की तरफ जा रही हैं। ये तो मैंने जब माओ को जो है ना वो एक सेमिनार किया, माओ के किरदार पे मैंने बात की, तो मैंने कहा खुदारा अपने बच्चों का ख्याल करें, और ख़ासतौर पे बच्चियों का। तो यकीन करें मैंने माओ को रोते हुए देखा कि हमें तो पता ही नहीं है कि हमारे स्कूल कॉलेजेस में क्या हो रहा है, हमारी बच्चियां जो है ना वो किस तरह जो है ना वो इसमें अट्रैक्ट हो रही हैं, किस तरह उनको जो है ना वर्गला के इसमें डाला जाता है, और बाद में वो नशे पर लग जाती हैं जो है ना। तो वो जो है ना मेरी एक तो वालिदैन से भी रिक्वेस्ट है कि अपने माँ बाप जो है ना इनको भी ख्याल रखना है अपने बच्चों का, और गवर्नमेंट से जो है ना वो जो रिक्वेस्ट है, मैं प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप बड़े अच्छे काम करें, बड़ा अच्छा एक एजेंडा लेके आएं। उसमें ये भी एक रखें कि आपने यंग जनरेशन को बचाना है, आपने एक अच्छी कौम तैयार करनी है, आपने जो है ना वो ये जो हमारी जनरेशन है इसको एक अच्छा जो है ना वो मुस्तकबिल जो आपका है, ये बच्चे हैं, ये इन्होंने कल प्राइम मिनिस्टर बनना है, इन्हीं बच्चों ने कल आर्मी चीफ बनना है, इन्होंने चीफ जस्टिस बनना है, इन्होंने जर्नैल बनना है बच्चों ने। उनको अगर आज ख्याल नहीं करेंगे तो कौम को कैसे जर्नैल देंगे आप, कैसे सियासतदान देंगे, किस तरह के वजीर और प्राइम मिनिस्टर आप जो है ना वो कौम को देना चाहते हैं, अगर इन बच्चों का ख्याल नहीं हम करेंगे तो हमने इन बच्चों को बचाना है। और हमारा फर्ज बनता है, आपका फर्ज बनता है, मेरा फर्ज बनता है, हमारी गवर्नमेंट का फर्ज बनता है कि हम अपने मुस्तकबिल को जो है ना बचाएं। उनकी तरफ से प्रोग्राम का दोबारा आगाज करेंगे। नाज़रीन, प्रोग्राम में वक्त है एक शॉर्ट ब्रेक का, तो हाजिर होते हैं एक शॉर्ट ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। अच्छा घुमन साहब, ये बताइए कि हुकूमत को इसमें अपना किरदार किस तरह अदा करना चाहिए? जो आपने अभी मुझे सूरत हाल बताई है, हुकूमत की भी जिम्मेदारी बनती है, उनको किस तरह अपना किरदार अदा करना चाहिए? इस तरह बड़ा अच्छा क्वेश्चन किया आपने। मैं पहले बता चुका हूँ कि हम 36 साल से लोगों को इससे बचाने के लिए बात कर रहे हैं, लेकिन कितने लोगों को हम जो है ना वो कन्वेंस कर सकेंगे, या कितने लोगों तक आवाज़ पहुँचेंगे? वही काम अगर गवर्नमेंट करे और बाई आर्डर करे तो उसका ज़्यादा इफेक्ट होगा। अगर इसके ऊपर कवानीन बना दिए जाएं, इसके ऊपर पॉलिसी बना दी जाए, तो मेरा ख्याल है उसका असर जो है वो ज़्यादा होगा। मेरी बात से जो मैं एक वॉलंटियर के तौर पे जो है ना लोगों को कन्वेंस करने की बात कर रहा हूँ, अगर गवर्नमेंट उसके ऊपर लॉ बना दे, उसके ऊपर कवानीन बना दे, तो उसका असर ज़्यादा होगा। और मैं ये बात मैं नहीं कह रहा, ये WHO वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन कह रही है। काफ़ी सारी जो है ना वो अपना जो है ना ये वर्ल्ड की यूनिवर्सिटीज़ जिन्होंने सर्वे किया है वो कहती हैं कि किसी चीज़ को कंट्रोल करना हो तो उसके लिए ये है कि उसके रेट बढ़ा दिए जाएं, उसके ऊपर टैक्स लगा दिया जाए। अगर वो कहते हैं जी अगर 10% आप टैक्स लगाते हैं तो किसी चीज़ के इस्तेमाल को 8% तक आप कम कर देते हैं। फॉर एग्जांपल हम तंबाकू के ऊपर ही 10% टैक्स लगाते हैं तो 8% तक आपके यूज़र कम हो जाएंगे। एक बात। दूसरी बात यह है कि जब सिगरेट इतना महंगा हो जाएगा तो मेरे बच्चे, जो मैं बच्चों की बात कर रहा हूँ, मैं अपनी जो है ना यंग जनरेशन को जो है ना बात कर रहा हूँ, जिससे मैंने कह रहा हूँ कि जिससे मैंने कल जर्नैल पैदा करने हैं, जिससे मैंने कल डॉक्टर पैदा करने हैं, सियासतदान, प्राइम मिनिस्टर पैदा करने हैं, वो कौम जो है ना वो कौम जो बच्चे हैं उनकी पॉकेट मनी से वो जो है ना जब जो है ना वो महंगी हो जाएगी तो वो खरीद नहीं सकेंगे, शौक नहीं कर सकेंगे। वो अभी क्या शौकिया शुरू करते हैं ना, अट्रैक्ट होकर शुरू करते हैं कि मैं इसको जो है ना वो देखता हूँ क्या चीज़ है, और जब वो शौकिया शुरू करते हैं और उसके ऊपर फिर वो जो है ना वो अट्रैक्ट हो जाते हैं
ان کی مجبوری بن جاتی ہے. تو اگر ان کو مہنگا کر دیا جائے, یہ گورنمنٹ کی ڈیوٹی بنتی ہے کہ پہلے بھی گورنمنٹ نے کافی سارے قوانین بنایا کہ 18 سال سے کم عمر بچوں کو سگریٹ بیچنا جرم ہوگا. ٹھیک ہے, آج کل لوگ جو ہے نا بیچ رہے ہیں, اس کے اوپر ہمیں عمل درآمد کروانے کی. اسکول کالجز کے جو ہے نا وہ ایک ایریا دے دیا گیا ہے, کسی اسکول کالجز کے اتنے ایریا میں کوئی کھوکھا, کوئی کنٹین, کوئی ایسا نہیں ہوگا سگریٹ بیچنے والا, اس کے اوپر عمل درآمد ہونا چاہیے. اس کو جو ہے نا وہ لوز سگریٹ جو ہے نا وہ بچے نہیں لے سکیں گے. تو یہ چیزیں جو ہے نا یہ قوانین بن چکے ہیں. اس کے اوپر باقی جو ہے نا وہ گورنمنٹ کو اس طرح کے قوانین بنانے چاہیے اور اس کا سختی سے عمل درآمد کرانا چاہیے. جیسے ہم کہتے ہیں کہ پبلک پلیس پہ ایک جو ہے نا ہماری ایک لا ہے کہ پبلک پلیس پہ آپ سگریٹ نہیں پی. کل میرے پاس جو ہے نا چشتی صاحب ایک بزرگ آئے, تقریباً کوئی 18 ایئرس اولڈ جو ہے نا بزرگ آئے, وہ ایک قسم کا میرے پاس بیٹھ کے تو رونا شروع کر دیا انہوں نے. میں کہ یار میں آپ کے دیکھتا رہتا ہوں, پروگرام بھی دیکھتا ہوں, باقی چیزیں بھی, آپ تمباکو پہ بڑی بات کر رہے ہیں, دل کی بیماریوں سے, مجھے میرا پیغام بھی جو ہے نا پرائم منسٹر تک پہنچائیں, میرا پیغام گورنمنٹ تک پہنچائیں. ہر بندے کے اپنے حقوق ہیں, قیدی کے حقوق ہیں, فلاں بندے کے حقوق ہیں, میرا بھی کوئی حق ہے. میں کریانے کی دکان پہ جاتا ہوں تو مجھے سگریٹ کا دھواں جو ہے نا ملتا ہے. میں کسی جگہ پہ جو ہے نا وہ سفر کرتا ہوں تو سگریٹ کا دھواں مجھے جو ہے نا ملتا ہے. میں کسی جگہ بیٹھتا ہوں تو سگریٹ کا دھواں ہوٹل میں جو ہے نا مجھے ملتا ہے. میرا کوئی حق نہیں ہے کہ میں لوگوں کا جو ہے نا وہ ایک گناہ جو ہے اس کی سزا میں بھگت رہا ہوں, سیکنڈ ہینڈ دھواں جو ہے نا وہ میں لے رہا ہوں. میں آپ کو چیز سے بتاتا ہوں کہ یہ سگریٹ پینے والا صرف جو ہے نا اپنا نقصان نہیں کرتا, وہ کتنے دوسرے لوگوں کا نقصان کرتا ہے, سیکنڈ ہینڈ کے تھری اور تھرڈ ہینڈ کے. آپ کے جو ہے نا دفتر میں, آپ کی گاڑی میں, آپ کے گھر میں کوئی سگریٹ پی کے چلا جائے, اس کی اسمیل نہیں سامنے وہ اسمیل جو ہوتی ہے وہ کیمیکل ہوتے ہیں, وہ کیمیکل ہوتے ہیں. جب آپ کے بچے وہاں جو ہے نا وہ کھیلتے ہیں, بچے وہاں سانس آپ کی گاڑی میں لیتے ہیں اور بچے وہ سارے کیمیکل لے رہے ہیں. اور میں ایک اور بات بتاؤں کہ بچے جو ہے نا وہ ہماری نسبت تیزی سے سانس لیتے ہیں, وہ جو ہے نا ہوتے ہیں, اور وہ زیادہ ہماری نسبت زیادہ وہ دھواں جو ہے نا وہ اندر لیتے ہیں. اور وہ جو ہے نا وہ نہ چاہتے ہوئے بھی وہ اس پہ, وہ بندے کی بات سن کے یقین کرے کہ مجھے اتنا افسوس ہوا. وہ کہتا ہے جی میری بات یہ لوگوں تک پہنچائیں, حکومت تک پہنچائیں کہ میرا بھی کوئی حق ہے, مجھے جینے کا حق دیا جائے. جیسے آپ نے کہا کہ صحت جو ہے نا وہ ہر آدمی کا حق ہے, وہ تو نہ سگریٹ پی رہا ہے, نہ سگریٹ والے کے پاس بیٹھا, لیکن پھر بھی اس کو مجبوراً سگریٹ پینا پڑ رہا ہے. گورنمنٹ کو یہ قوانین جو ہے نا ان کے اوپر دیکھنا چاہیے. میں پرائم منسٹر اپنا جو ہے نا عمران خان صاحب سے جو ہے نا وہ بڑا خوش ہوں, میں ان کو مبارکباد دینا چاہوں گا. خاص طور پہ ان کے ہیلتھ منسٹر جو ہے ڈاکٹر فیصل سلطان بڑا کام کر رہے ہیں ہیلتھ کے اوپر, ٹھیک ہے. اور انہوں نے ایک بڑا اچھا جو ہے نا عمل اپنا جو ہے نا وہ کام کیا, اور انہوں نے سگریٹ اور شوگری ڈرنک کے اوپر ایک اسپیشل ٹیکس لگایا. ان کے اوپر سخت ٹیکس لگایا کہ ان کی قیمت جو ہے نا وہ بڑھا دی جائے تاکہ بچوں کی قیمت سے, بچوں کی پہنچ سے ان کو دور کیا جائے. ایک سروے ہوا پاکستان میں, اور جو ہے نا اس میں لوگوں سے پوچھا گیا کہ جی آپ جو اگر سگریٹ مہنگے ہو جائیں گے کیا کریں گے. اس میں میکسیمم لوگوں کا یہ جواب تھا کہ ہم چھوڑ دیں گے. کچھ لوگوں کا یہ تھا کہ ہم جو ہے نا وہ کم کر دیں گے, اور کچھ صرف میرے کو 8% لوگ تھے, انہوں نے کہا جی کہ پیئیں گے, پھر بھی پیئیں گے. لیکن وہ لوگ جو ہیں جنہوں نے پینے ہیں وہ مہنگے بھی پیئیں گے, لیکن وہ کافی سارے لوگ جو ہے نا اگر 8% وہ ہیں تو 92% لوگوں کو تو ہم کم جو شوقیہ فنکار ہیں وہ ختم ہو جائیں گے. تو پرائم منسٹر نے ایک جو ہے نا وہ کیبنٹ نے جو ہے نا ہیلتھ منسٹری نے موو کیا, بل موو کیا, کیبنٹ نے اس کو پاس کیا, لا اینڈ جسٹس نے اس کو ویٹ کیا, اور بائی آرڈر کیبنٹ نے بھیجا FBR کے پاس کہ اس کو بجٹ میں ڈالیں. اتنا جو ہے نا آپ ٹیکس لگائیں گے تمباکو کے اوپر, اتنا ٹیکس لگائیں گے شوگری ڈرنک کے اوپر. لیکن ہماری لوگ جو ہیں وہ اتنے, ایک مافیا ہے ہمارے ہر جگہ, ایک مافیا بیٹھا ہوا ہے. تو یہ انڈسٹری بھی ایک مافیا ہے. انڈسٹری نے وہ جو ہے نا وہ عمل درآمد نہیں ہونے دیا. FBR 2 سال سے وہ بل کو دبا کے بیٹھا ہوا ہے, اس کو کسی کو جواب نہیں دیا, نہ کیبنٹ کو بتایا ہے کہ جی اس میں کیا مسئلہ ہے. 2 سال ہم ڈھونڈتے رہے کہ یار ایک بڑا اچھا فیصلہ کیا تھا گورنمنٹ نے, ایک پرائم منسٹر عمران خان کا ایک بڑا اچھا ڈیسیژن تھا, لیکن وہ کہاں گم ہو گیا. ڈھونڈتے ابھی 2 سال بعد ہم وفاقی موصف کے پاس گئے ہیں, وہاں ہم نے کہا جی ایک اچھا فیصلہ ہوا تھا, اس کو پرسیو کریں, یہ کہاں گم ہو گیا. پتہ چلا کہ FBR دبا کے بیٹھا ہوا ہے 2 سال سے. جب پوچھا گیا جی آپ نے کیا, نہیں وہ ہمیں جو ہے نا وہ اس پہ کوئی آبجیکشن نہیں ہے, کوئی ہمیں آبجیکشن نہیں ہے, لیکن وہ جو ہے نا یہ چیزیں جو ہے نا وہ ہیلتھ منسٹری نے ہمیں دینی تھی تو وہ نہیں دی. جب کہ ہیلتھ منسٹری سے نیکسٹ پوچھا گیا تو انہوں نے کہا جی کہ ہم تو 2 سال پہلے دے چکے ہیں ان کو, وہ ریسیو کروا چکے ہیں, اگر نہیں لی تو یہ دوبارہ لیں جی, یہ لیں دوبارہ, یہ لیں ڈالیں اس کو جو ہے نا. ہیلتھ منسٹری نے پوری آپ کی ہیلپ کی جو ہے نا, ہیلتھ منسٹری ہیلتھ کے لیے کام کرتی ہے, اور خاص طور پہ بندوں پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. جیسے میں نے کہا ڈاکٹر فیصل سلطان جو بیٹھے ہوئے ہیں اسی وقت انہوں نے جو ہے نا وہ دیا, انہوں نے کہا جی یہ لیں کریں. لیکن ابھی پھر جو ہے نا وہ اس کے اوپر پھر ایک جو ہے نا وہ اور جو مسائل حل ہو جاتے ہیں اس کو چھوڑ کے آگے ایک اور مسئلہ کھڑا کر دیا جاتا ہے. ابھی جو ہے نا وہ FBR نے ایک اور مسئلہ کھڑا کیا ہے کہ ہم جو ہے نا اس کو دوبارہ ویٹ کروائیں گے لا اینڈ جسٹس
जस्टिस से, जिसके ऊपर 2 दिन पहले हमने हमारे लायर फोरम ने जो है ना उसके ऊपर अपना ओपिनियन दिया कि कानूनी तौर पे FBI का कोई हक नहीं बनता कि वो रोड़े अटकाए। ये जस्ट वो रोड़े अटकाने की बात कर रहा है, उसका कानूनी और आईनी कोई हक नहीं है। जब कैबिनेट ने पास किया, आर्डर किया ये पास करें, आप जो है ना वो कौन होते हैं उसको रोकने वाले। फिर अभी उसको भेज दिया गया लॉ एंड जस्टिस के पास दोबारा। इस पे भी लीगल ओपिनियन आ चुकी है कि जब एक दफा वही कानून लॉ एंड जस्टिस वेट कर चुका है, फिर दोबारा उससे पूछने की क्या जरूरत है, जस्ट उसको डिले करने के लिए। तो एक तो मेरी प्राइम मिनिस्टर से, उनकी गवर्नमेंट से जो है ना ये अपील है कि इन चीजों को भी देखा जाए। एक तो आपके जो बनाए हुए कवानीन अच्छे फैसले हैं उनके ऊपर अमल दरामद होना चाहिए। आपका हक बनता है, आपने ये यंग जनरेशन बनानी है, आपने ये जो है ना ये मुस्तकबिल आपके हाथ में है, आपने हमें मुस्तकबिल देना है कि किस तरह है। अगर वो नशई मुस्तकबिल देंगे तो फिर हमारे कल को जो है ना वो आने वाले लोग भी जो है ना यही करेंगे। तो आप पे डिपेंड करता है कि आपने किस तरह हमें जो है ना वो मुस्तकबिल किस तरह देना है, पाकिस्तान की भाग दौड़ किन लोगों के हाथों में देनी है, वो आपने डिसाइड करना है। और आपका हक बनता है, जैसे आपने कहा कि सेहत हर बंदे का हक है, तो गवर्नमेंट का मेन किरदार बनता है इसमें कि अपना किरदार अदा करे इसमें। अच्छा गुमन साहब, ये आप बताएं कि FBI को क्या ज़रूरत पड़ी थी इसको रोकने के लिए? क्या इसके पीछे माफिया है? इसकी थोड़ी सी वजाहत करेंगे। मैं क्या कहूँ कि आप खुद जो है ना मीडिया से हैं, आप खुद लोगों को पता है जब चीनी की बात होती है तो कहाँ तक पहुँचती है, जब आटे की बात होती है तो कहाँ तक पहुँचती है। मैं आपको बताऊँ ये तंबाकू जो है इसका माफिया उन सबसे बड़ा है, उन सबसे बड़ा माफिया है तंबाकू का। पिछले दौर में पिछली हुकूमत के पास जो है ना इन्होंने कुछ जो है ना वो ये सिर्फ जो है ना हेल्थ वार्निंग नहीं है, इसके ऊपर एक जो है ना वो भी एक तरीका है कि बच्चों को मुतनफ़र किया जाए, लोगों को मुतनफ़र किया जाए कि यार आपको ये नुकसान हो सकता है। इसके ऊपर लिख दिया जाता है, ये लिख के दिया जाए। वो तस्वीर जो लगाई जाती है वो तस्वीर जो है ना वो इन्होंने लिख के दिया हुआ है। एक इंटरनेशनल मुआहदा है कि ना हम उसको 85% करेंगे। ये गवर्नमेंट की एक TT है, इंटरनेशनल TT है, जिसमें लिख के दिया गया है कि इसको 85% करेंगे हम जो है ना वो जो टैक्स है 65% सब जो है ना लेके जाएंगे। उसको जब 85% करने के लिए सारा अफसर ताड़र ने जो है ना वो एक मूव किया कि इसको 85% करते हैं। इंडस्ट्री विद एम्बेसडर्स ऑफ इंग्लैंड इनको लेके प्राइम मिनिस्टर तक और जो है ना वो वजीर खजाना जो है हमारे डार साहब के पास पहुंच गई कि जी इसको कभी भी नहीं होने देना, आपने इसको नहीं होने देना। और मजबूरन वो जो है ना हेल्थ मिनिस्टर को भी स्टेप बैक लेना पड़ा कि वो जो है ना वो उसको अपना फैसला वापस लेना पड़ा, उन्होंने नहीं होने दिया। ठीक है, तो ये माफिया जो है ना ये बहुत बड़ा माफिया है, मेरे ख्याल बताने की जरूरत नहीं है। तो ये ऐसी चीजें जो है ना किसी के इंटरेस्ट की होती हैं तो तब रुकती हैं ना, वैसे जो है ना वो किसी की इंटरेस्ट नहीं है तो क्या जरूरत है उसको 2 साल से रोकने। कैबिनेट ने पास किया है, प्राइम मिनिस्टर ने साइन किया हुआ है, बाकी सारे लोगों ने किया हुआ है, क्या जरूरत है उसको रोकने की। तो ये माफिया इसके पीछे पूरे तरीके से इसका जो है ना बहुत बड़ा माफिया है, बहुत बड़ा माफिया है इसके। सही, बहुत शुक्रिया सर। नाज़रीन, आपने देखा कि किस तरह तंबाकू हमारे बच्चों के ऊपर असरअंदाज हो रहा है और किस तरह हमारी नस्ल इसमें इन्वॉल्व हो रही है। घुमन साहब की बहुत सारी बातें हमने जो नोट की हैं उसमें यह कि माफिया पूरे तरीके से इसमें लगा हुआ है, वो अपने कस्टमर बढ़ाना चाहता है। हम बचपन से सुनते आ रहे हैं कि सिगरेट नोशी सेहत के लिए मुज़र है, लेकिन फिर भी इसके जो हैं वो अफराद इसमें ज़्यादा मुब्तला हो रहे हैं। इस पर कंट्रोल करना चाहिए, हुकूमत की ज़िम्मेदारी बनती है। जो कानून बनाए गए हैं उस पर पूरे तरीके से अमल दरामद होना चाहिए। इस बारे में आप भी अपनी कीमती राय हमें ज़रूर दीजिएगा। अगले प्रोग्राम तक इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।